Audit reports under the Waqf Act 1995. Explained by Zafarullah Sattar Khan, Chartered Tax Practitioner. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आज हम फिर से वक्फ एक्ट 1995 के तहत वक्फ अदारों के ऑडिट और ऑडिट रिपोर्ट्स किस तरीक़े से बनाएंगे, किस तरीक़े से बनाए जाते हैं, इसके बारे में वक्फ कानून के हिसाब से वक्फ एक्ट में क्या लिखा गया है उसके बारे में जानेंगे। आप सभी को पता होगा कि बहुत से बड़े बड़े इदारों में आज भी ये बदगुमानी चल रही है कि वक्फ अदारों का ऑडिट सिर्फ वक्फ बोर्ड के ऑडिटर्स ही करेंगे, लेकिन ऐसा वक्फ एक्ट में नहीं है। वक्फ एक्ट 1995 में चैप्टर 7 और रूल नंबर 75 में ये साफ साफ लिखा गया है कि जो भी वक्फ अदारा जिसकी आमदनी साल में 1 लाख रुपये से अगर ऊपर हो तो उसको ऑडिट करवाना लाजमी है, और जिसकी आमदनी 50,000 से ऊपर और किसी 3 साल में अगर 1 लाख के ऊपर भी क्रॉस हो गई हो तो उसको भी ऑडिट करना लाजमी है। जैसा कि किसी अदारे में अगर 3 साल में कहीं 1 साल में 1 लाख का हो गया और रहे 2 साल में 1 लाख क्रॉस नहीं हुआ तो उस अदारे का भी ऑडिट करवाना होगा। लेकिन यहाँ बात यह है कि जिस तरीके से बड़े बड़े अदारे हैं जहाँ की आमदनी सालाना करोड़ों रुपए में होती है, वैसे अदारों का ऑडिट नहीं कराते हुए ये बदगुमानी की जाती है कि वक्फ बोर्ड से कोई ऑडिटर आएगा, वो ऑडिटर करेंगे। लेकिन वक्फ एक्ट 1995 में ये वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि 2 तरीक़े के ऑडिट उन लोगों को करवाना पड़ता है। जिस तरीके से रूल 75 में बताया गया है, रूल 75 पॉइंट नंबर 1 में मुतलबी हो या मैनेजिंग कमेटी जिस वक्फ बोर्ड की आमदनी 1 लाख से ऊपर हो गई हो तो उन्हें सालाना अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएं, रिसीट एंड पेमेंट्स बनाएं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाएं, बैलेंस शीट बनाएं, और वो ऑडिट किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट से करवाकर ऑथेंटिकेट करवाकर उसका जनरल बॉडी करके वक्फ बोर्ड को सबमिट करना लाजमी है। और जितनी आमदनी उनकी है उस पर टैक्स कैलकुलेशन करके 7% वक्फ कंट्रीब्यूशन बनना लाजमी है। ये पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन रूल 75(2) में क्या लिखा गया है कि वक्फ बोर्ड जो स्टेट वक्फ बोर्ड होता है वो इंटरनल ऑडिट को अपॉइंट करेंगे। वो इंटरनल ऑडिट गवर्नमेंट के होंगे, गवर्नमेंट से आएंगे। वो आके आप जो ऑडिट करवा कर हैं उसका फॉरेंसिक डे बाय डे पीरियडिकली एनुअली रिसीट्स पूरा वो चेक करेंगे। वो इंटरनल ऑडिट है, स्टैट्यूटरी ऑडिट नहीं रहेगा। अगर उनमें जो खामियां, अगर आपने जो ऑडिट कहे हैं जो खामियां निकलेंगे उसको वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को रिपोर्ट करेंगे। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उस पर कार्रवाई करेंगे। तो ये 2 नमूने के ऑडिट रहते हैं। अभी क्या होता है, स्टेट बोर्ड में ऑडिटर्स किस तरीके से अपॉइंट करेंगे तो उन्हें एक पैनल बनाना पड़ता है, और वो पैनल जो ऑडिटर्स के हैं वो पैनल्स बनाकर उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट को उनके नाम रवाना करेंगे। तो स्टेट गवर्नमेंट से वो ऑडिटर्स अपॉइंट होंगे, तो वो ऑडिटर्स वक्फ इंस्टीट्यूशंस को चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर फॉर्म नंबर 93 में उन ऑडिटर्स के नाम आएंगे, और वक्फ अदारों को फॉर्म नंबर 94 में 15 दिन पहले आपको वो इतला करेंगे कि फ़लाँ ऑडिटर आपके इंस्टीट्यूशन में आएंगे, आपके वक्फ अदारे में आएंगे, वो इंटरनल ऑडिट करेंगे। यहाँ क्या हो गया है, इंटरनल ऑडिटर और स्टैट्यूटरी ऑडिटर
یہ کنفیوز ہو جا کر بہت سے وقف ادارے کیا کرتے ہیں، جا کے اپلیکیشن دیتے ہیں کہ بھائی آپ آؤ ہمارا آڈٹ کرو. وہ انٹرنل آڈٹ ہے، اسٹیٹوٹری آڈیٹر نہیں ہے. آپ کو پہلی فرصت میں ہر سالانہ آپ کو ریسیٹ اینڈ پیمنٹ، بیلنس شیٹس آڈٹ کروانا لازمی ہے. اس کا ٹیکس بھی سالانہ آپ کو بھرنا ہے اور وہ اسٹیٹ گورنمنٹ کو اب روانہ کریں گے. تو یہ پہلے کام مینیجنگ کمیٹی کا رہے گا، نہ کہ وقف بورڈ کا. تو اس کنفیوژن میں آپ نہ رہیں، کیونکہ جو انٹرنل آڈیٹر ہیں جیسا کہ دیکھا گیا ہے بہت سے ادارے ہیں کہ وہ 100% آڈٹ نہیں ہوتے. بہت سے وقف اداروں کا آڈٹ انٹرنل آڈٹ نہیں ہوگا. تو لانگ پروسیجر ہے. اس لانگ پروسیجر کو چلتے ہوئے آپ کے جو وقف ادارے ہیں یہاں کا آڈٹ بھی رک جا رہا ہے اور یہاں کے کام بھی مکمل نہیں ہو رہے ہیں اور انکمپلیٹ آڈٹ ہوتا جا رہا ہے. تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ قانون کو آپ سمجھیں. کسی کے بھی بہکاوے میں جو بھی من گھڑت قانون جو بناتے ہیں بولتے ہیں آڈیٹرز، ان کا نہ سنیں. وقف ایکٹ 1995 میں جو لکھا ہے اس کو سمجھیں. اس کو سمجھنے کے بعد آپ اپنا آڈٹ ہر سال کروا کر 30 جون کے اندر، ہر سال 30 جون کھلا لکھا گیا ہے کیا 75 میں دا متلوی اور مینیجنگ کمیٹی آف ایوری وقف انسٹیٹیوشن whose annual income is more than rupees 1 lakh shall get the accounts scrutinized, audited by the chartered accountant and furnished report to the board on or before 30th June every year. 30 جون کے اندر آپ کو آڈٹ رپورٹ جو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سے سرٹیفائی کیا جائے گا اس کو آپ بھرتی کرنا لازمی ہے. انٹرنل آڈیٹر الگ ہے، وہ گورنمنٹ سے آ بھی سکتے ہیں نہیں بھی سکتے ہیں، وہ ان کا پروسیجر لمبا رہے گا. تو ان کنفیوژن میں نہ رہیں، آپ کے وقف اداروں کے اکاؤنٹس مکمل کروائیں. اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جتنے بھی بورڈز میں جو آڈٹ فائنینشیل رپورٹس دیتے ہیں، ریسیٹ اینڈ پیمنٹ اور انکم اینڈ ایکسپینڈیچر 2 ہی دیں گے، بیلنس شیٹ تو نہیں دیں گے. پتہ نہیں بیلنس شیٹ کیوں نہیں بناتے. جب آپ کو بیلنس شیٹ آئے گا تو آپ کو تبھی معلوم ہوگا کس ٹیننٹ کا کتنا ایڈوانس آپ نے لے رکھا ہے، کتنا ایڈوانس ان کو دینا باقی ہے. لسٹ تو نہیں رہے گی. کتنا بھاڑا، کتنا رینٹ واپس آپ کو آنا ہے، بیلنس ہے کتنا، وہ آپ کلیکشن کریں گے وہ بھی نہیں لکھیں گے. یہ خامی ایسا ہی بڑھتے جا رہی ہے. وقف قانون آیا، وقف قانون ابھی امینڈمنٹ بھی ہو رہا ہے، لیکن ہمارے ادارے کے متولی اور مینیجنگ کمیٹی سدھرنے کا نام نہیں لیں گے اور قانون جاننے کا بھی نام نہیں لیں گے. صرف باتیں کریں گے، ایسا ہے کر کے. کوئی اچھا جو قانون جانا ہوا انسان ہے اس سے نہ رابطہ کریں گے، نہ صلاح مشورہ کریں گے. صرف اپنی بات چلائیں گے. وقت ڈھلتا جائے گا، اکاؤنٹس پینڈنگ ہوتے جائیں گے، لاس قوم کو اٹھانا پڑ رہا ہے، اٹھاتے جائیں گے. یہی دور چلتا رہا ہے. اگر ایسا ہی رہے گا تو یہی دور چلتا رہے گا. میرے بھائیوں، ایسا نہ کرو. آپ کو اللہ تعالیٰ نے خدمت کرنے کا موقع دیا ہے، خدمت آپ کر رہے ہو، اس کا صحیح طریقے سے حساب رکھو، صحیح طریقے سے آپ رپورٹنگ کراؤ، صحیح طریقے سے اپنا آفیشیل ریکارڈز بنوا کر وقف بورڈ کو سبمٹ کرو. یہی میری گزارش ہے. اللہ حافظ.